मोस्ट ऑफ द कस्टमर्स कहते हैं कि मेरे पास $20,000 है, मैं एक ये 2+1 गार खरीदना चाहती हूँ. ये इम्पॉसिबल है. फिर बल्दिया में आपको पता चलता है कि ये गार तो किसी और के नाम पे है. 5 कर दे, 1+1 एक सोसाइटी में ले लें, टेंशन फ्री. 5 ईयर बाद अप्लाई हो सकता है दोनों का. मैं अपने फादर के नाम, मेरे फादर हैं साथ, मेरे पीछे मेरा कोई भाई नहीं है. हाँ? मैं कहता हूँ मेरे पेरेंट्स भी आ जाएं, तो उनकी भी अप्लाई हो सकती है उस नहीं, अलग अलग होने चाहिए. ताकि मैं पाकिस्तान में रहूँ, फिर मुझे 5 साल के बाद सिटीजनशिप मिलेगा. 80% 85% जो अपार्टमेंट है बिल्डिंग का इत्तिफाकी, वो चाहते हैं कि हम मिलके एक प्रॉपर्टी बनाएं, एक लैंड बाय करें, उसमें बिल्डिंग हम खुद बनाएं. फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने लाहौर में मुगलपुरा में एक अपार्टमेंट खरीद लिया और एक डीएचए में खरीद लिया, ऐसी दोनों में से काफी ज्यादा फर्क है. किसी मेरे फॉलोअर्स को अपने कोई भी मैसेज देना चाहें तो आप दे सकती हैं. और इंशाल्लाह तो सब लोग फ्रॉड से बचेगा. अस्सलाम वालेकुम, दिस इज अलादीन. या अलादीन, हाउ आर यू? आई एम हामिद अब्बास. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है? सब ठीक ठाक है? उम्मीद है सब ठीक होंगे. आज मेरे साथ ये मौजूद हैं मिस तुर्कान. आप सब इनको बखूबी वाकिफ़ हैं, तो इनसे आज मुलाकात थी हमारी. अस्सलाम वालेकुम मिस तुर्कान, हाउ आर यू? वालेकुम सलाम. मैं ठीक हूँ, आप लोग कैसे हैं? सब ठीक है. तुर्कान, सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, सब जानते हैं आपको. नहीं, कोई भी लोग है मेरे बारे में नहीं जानता है. अच्छा. तो मेरे नाम मेरे नाम तुर्कान है और मैंने 2014 में पाकिस्तान में आया था एजुकेशन के लिए. मेरी तो 7 साल पाकिस्तान में गुजर गई है और लाहौर में यूसीपी यूनिवर्सिटी में मैं मेरा एजुकेशन लिया. फिर उर्दू भी उधर सीखा, इंग्लिश भी पाकिस्तान में सीखा. उसके बाद तुर्की वापस आया जॉब के सिलसिले की वजह से. अभी एक मेरी यूट्यूब चैनल है, उस यूट्यूब चैनल में भी मैं लोगों को तुर्की के बारे में भी इंफॉर्मेशन देती हूँ और कुछ भी ज़रूरत हो, टूरिस्टिक के बारे में हो, तुर्की के बारे में हो, उसके बारे में अभी मैं वीडियो बना देती हूँ. सही तुर्कान, मैंने भी इसीलिए प्लेटफॉर्म शुरू किया कि लोगों की हेल्प हो. मैंने जैसे आपने भी देखा जो यस्टरडे वीडियो मैंने जूम पे बनाई, सैटरडे को बनाई, तो वहाँ काफ़ी लोग आना चाहते हैं. काफ़ी लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए इस बारे में कि यहाँ पे आके वो प्रॉपर्टी बाय करें, और उनके साथ जो फ्रॉड्स हो रहे हैं, मेरा बेसिकली प्लान है कि वो फ्रॉड से लोग बच सकें. क्योंकि मैंने जहाँ तक देखा है, बहुत से लोग हैं वो आना चाह रहे हैं, वो चाहते हैं कि हमारे साथ फ्रॉड ना हो, और हम इस फ्रॉड से बचने के लिए आप क्या कहना चाहेंगी? एक्चुअली मैं फर्स्ट ऑफ ऑल ये कहना चाहती हूँ, फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने तुर्की में अपार्टमेंट खरीदना चाहती है, ये सबसे चीप TRC भी अगर आप लोग बनाना चाहती है, तुर्की में काफ़ी ज़्यादा इसकी बारे में एजेंट्स भी होती है, काफ़ी ज़्यादा लोग अकेले अकेले यही काम भी करती हैं. स्पेशली तुर्की में काफ़ी ज़्यादा सीरियंस और पाकिस्तानीज, इंडियंस एजेंट्स हैं ताकि यही प्रॉपर्टी का काम करती है. मोस्टली वो लोग भी SNUT का एरिया है, उधर होती है, उधर ही से काम करती है. ऑब्वियसली पाकिस्तानी लोग और इंडियन लोग के लिए मैं ये कहना चाहती हूँ, मैं 2 साल से यही काम करती हूँ, ये मेरी ऑब्जर्वेशन है. फर्स्ट ऑफ ऑल पाकिस्तानियों का इमेज थोड़ा सा ख़राब हो गया है. इसका 2 वजह है. पहला वजह यही है कि पाकिस्तानी फॉर एग्जांपल कहते हैं कि मैंने आज आना है, कल आना है, मैंने ये करना है, वही करना है. पहले बात करती हैं, द टाइम आती है, वो लोग आती है, फ़ोन नहीं उठा रही है, बहाना देती है, अच्छा मेरी ये वाला कोरोना हो गया, ये कोरोना हो गया. ये मेरे साथ भी होती है, लेकिन मेरी सारे जानने वाले के साथ भी होती है. फिर लोग मुझे ये कहती है, तुर्कियान ये पाकिस्तानियों क्यों ऐसा करता है. ओवैसे मैं भी ये कहती हूँ, सारे तो ऐसा नहीं है. अच्छा, सब पाकिस्तानी तो आती है, प्रॉपर्टी खरीद लेती है, अच्छे से काम करती है, चले जाती है. ओब्वियसली दूसरा भी इमेज यही है कि फॉर एग्जांपल ये कंपनी से बात करती है, ये कंपनी के साथ जाकर गार और अपार्टमेंट देखती है, फिर पीछे से 5-6 अलग अलग एजेंसी से भी और बात करती है. फिर कौन सा वाला उसका चीप लगता है उधर जाता है. मोस्टली ऐसे ही आता है कि मेरे पास $50,000 है, मैं ये खरीदना चाहती हूँ, ये करना चाहती हूँ. हमारी कंपनी रीसेल में डील नहीं करता है, क्योंकि रीसेल में काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड्स होती है. हम भी हमारी कस्टमर को मजबूरी और डिफ़िकल्ट सिचुएशन के अंदर नहीं डालना चाहती हैं.
सस्ता चीप होती है, लेकिन उसकी बाद में काफ़ी ज़्यादा हिडन चार्जेस होती हैं. सही. वो कहते हैं मुझे मैंने आपको $50,000 में ये अपार्टमेंट देना है. मोस्टली तो वो इस्तांबुल की दूर दूर इलाका होती है, एसेंशियल होती है, बेलिकदुज़ होती है. मैं इन्वेस्टमेंट के लिए कभी भी उस एरिया प्रेफर नहीं कर सकती हूँ. सही. काफ़ी ज़्यादा उधर फ्रॉड्स को काफ़ी ज़्यादा होती है. फिर वो लोग VAT के बारे में नहीं जानता है, टाइटल डीड की पैसा होते हैं उसके बारे में नहीं जानता है, घर का सारी गैस इलेक्ट्रिक सारी चीज़ ओपन करने की एक्सपेंसेस होती है उसके बारे में नहीं जानते. अगर आप लोग पाकिस्तानी तुर्की आते हैं इसके बारे में आप लोग नहीं पता है कि तुर्की में क्या हो रही है. और वो फ्लैट लेने के बाद पता चलते हैं. ऑब्वियसली अगर आपने पहले ही फर्स्ट इंस्टॉलमेंट दिया ना उसके बाद आप तो मजबूरी हो गया है कि तो वो आपको पैसा वापस भी नहीं देती है. अच्छा आपने ये पैसा भी देना है और ये भी देना है वो भी देना है. मोस्टली ऐसे एजेंसीज ये करते हैं $50,000 का अपार्टमेंट $60,000 कहती है, $10,000 उनका कमीशन होती है, प्लस $50,000 सभी वो लोग कमीशन लेती है. डबल चार्जेस करके लोगों को ये कहती है. फिर लोगों को समझ आते है कि हाँ यार ये काफ़ी सस्ता है मैं इधर से ले लूँ, लेकिन फ्रॉड के बारे में कुछ भी नहीं पता. लेकिन वो एट द एंड महंगा पड़ जाता है. एट द एंड महंगा पड़ जाते हैं. फिर कहती है कि मेरे काफ़ी ज़्यादा कस्टमर्स ऐसा थे क्योंकि मैंने ये अपार्टमेंट लिया ये किया. मैंने कहा बाद में आप मुझे आते हैं ना, अभी तो आपने पैसा दिया मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकती हूँ. अभी तो उधर मजबूरी हो गई, आपने तो उधर ज़रूर लेना है अभी तो फ़िलहाल. अच्छा मेरे पास बहुत से क्वेश्चन हैं, मैं चाहूँगा आप उनके आंसर दें जो मैं क्वेश्चन नोट करके लाया हूँ ताकि क्योंकि बहुत से लोग जो आपने बताया पाकिस्तान, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा अगर आते हैं आप. देखें असल में कुछ लोगों की मजबूरी ये होती है उनके पास पैसा इतना नहीं होता, लाइक को कहते हैं $50,000 में हमें ये मिल जाए, और कुछ की मजबूरी कुछ लोगों के पास बहुत पैसा है वो ये सोचते नहीं, कुछ जिनके पास कम पैसा है वो ट्राई करते हैं कि हम इस तरह से इसे मैनेज करें, इसलिए वो 2-3 के पास जाते हैं और मैनेज करते हैं. मैंने कुछ क्वेश्चन हैं जो मैंने करने थे आपसे ताकि आप लोग जो हैं उसके बारे में जान सके, लोग उस जो फ्रॉड्स हो रहे हैं उससे बच सकें. ठीक है. तो इसलिए मैंने प्लान किया, आपने रात को कांटेक्ट किया क्योंकि वो वीडियो में जिक्र हुआ आपका, फिर आपने कांटेक्ट किया तो मैंने वो कुछ जो क्वेश्चन है मेरे पास वो नोट कर लिए जो आपसे करें ताकि आप अच्छे तरीके से गाइड कर सकें तो लोगों की हेल्प हो सके. फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये जो टापू है इसके बारे में आप बताएं, टापू कौन सा बेस्ट है और कौन सा लेना चाहिए प्रॉपर्टी के लिए. थप्पू का काफ़ी ज़्यादा होता है. फॉर एग्जांपल आपने सिटीजनशिप लेना है और आपने बस सिटीजनशिप नहीं लेना, मेरे पास बजट 100K है 70K है, मैं बस एक 1+1 अपार्टमेंट लेना चाहती हूँ ताकि मेरे पास परमानेंट कार्ड हो, मैं तुर्की में आराम से आकर जा सकती हूँ. सारे किस्म का थप्पू होती है. थप्पू कैसा होता है हमारी कंपनी में हम कैसे डील करती है, हमारे कंपनी की सारे प्रोजेक्ट्स में टाइटल डीड रेडी होती है. आपने फॉर एग्जांपल सारी पैसा कैश एज ए कैश दिया उसी टाइम आपको ही टाइटल डीड मिलती है. प्लस ऐसे ही होती है हमारी कंपनी का कॉल सेंटर्स होती है, आपसे बात करती है, आप लोग इधर आ जाती है. फिर हमारे फील्ड गाइज होती है वो भी आपको पकड़ के प्रोजेक्ट्स में दिखा रही है. फिर उसके बाद हमारे आफ्टर सेल्स होती है. आपने फॉर एग्जांपल अपार्टमेंट खरीद लिया, आपका अपार्टमेंट का एक्सपर्टीज हो और हम उसके बाद टाइटल डीड हो, यही सारी चीज़ हमारी कंपनी हैंडल कर देती है. आपने कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है. बट अगर फॉर एग्जांपल आपने एज ए इंस्टॉलमेंट लिया, हाफ पैसा कैश दिया, हाफ पैसा शायद 1 साल के अंदर, आपने कब वही 1 साल की इंस्टॉलमेंट ख़त्म हो गया फिर आपको टाइटल डीड मिलेगा. सही. इसलिए टाइटल डीड की लेना में भी थोड़ा सा 1 वीक और अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी अकॉर्डिंग टू डेवलपर चेंज होती है, लेकिन हमारी कंपनी में 1 वीक में और 8 दिन में टाइटल डीड मिलती है. एक टापू है ये रेड कलर का और एक मिलता है डिफरेंट एक ब्लू कलर का भी होता है, तो कौन सा बेस्ट है जो लोग उस टापू पे एक बाई करें तो वो बेस्ट हो, लाइक उस पे कुछ कहते हैं कि ये प्रॉब्लम आती है. नहीं ऐसे बिल्कुल बात नहीं है. फॉर एग्जांपल सम प्रोजेक्ट्स ये कहती है कि VAT नहीं देना चाहते गवर्नमेंट को, ठीक है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट में अकॉर्डिंग टू प्रोजेक्ट चेंज होती है. 1% VAT होती है और सम प्रोजेक्ट में 4% VAT होती है. वो लोग
गवर्नमेंट का पैसा नहीं देना चाहती है, VAT नहीं देना चाहती है. फॉर एग्जांपल अगर आपने $1 मिलियन में अपार्टमेंट खरीद लिया, वो लोग आपको $50K में आपका टाइटल डीड में लिख देती है. ठीक है, वो कह रही कि ये घर 1 मिलियन नहीं है, $500K है. फिर उस टाइम आपको गवर्नमेंट का पैसा नहीं देना पड़ेगा. बात फॉर एग्जांपल बाद में आपने यही अपार्टमेंट सेल करना होगा, फिर एक्सपर्टीज रिपोर्ट आती है, वो कहती है कि तो अपार्टमेंट इतना का है लेकिन टाइटल डीड में इतना ही पैसा आप लोगों ने मेंशन किया. उसके बाद प्रॉब्लम शुरू होती है. फॉर एग्जांपल सेल करना चाहते हैं तो उसी $1 मिलियन में आप सेल नहीं कर सकती है, क्योंकि टाइटल डीड में तो उसका हाफ ही प्राइस लिखा हुआ है. ये फ्रॉड्स काफ़ी ज़्यादा होती है, डेवलपर्स काफ़ी ज़्यादा करती है ताकि वो लोग गवर्नमेंट के वो पैसा ना हो उनकी जेब में आ जाए. ये तो 2 नंबर का एजेंट्स काफ़ी ज़्यादा आप कहें तो आपको जो उधर लिखा हो उतना ही पैसा लिखा होने चाहिए. कभी भी एज ए फॉरेनर्स अगर तुर्किश लोग करती है, क्योंकि लोग लोकल है, तुर्किश लोग आराम से सेल कर सकती है, लेकिन फॉरेनर्स को एक गार्ड तुर्की में सेल करना बहुत मुश्किल है. स्पेशली आप लोग लोकल में यही गार्ड सेल नहीं कर सकती है. लोकल का सेल करता है, फॉरेनर्स भी फॉरेनर्स को सेल करता है. इवन कि मैंने ये भी सुना कि हम फॉरेनर से घर बाय नहीं कर सकते, उसके लिए सिटीजनशिप के लिए प्रॉब्लम. सिटीजनशिप के लिए आपने डायरेक्टली प्योरली लोकल से घर खरीदना चाहते हैं. फॉर एग्जांपल आपसे पहले एक अपार्टमेंट एक फॉरेनर खरीद लिया, उस फॉरेनर के बाद एक लोकल खरीद लिया, फिर आपने खरीद लिया. ये सिटीजनशिप के लिए सूटेबल नहीं है. सारे एजेंट्स इसका केयर नहीं करता, फिर बाद में सिटीजनशिप का मसला आता है तो नहीं होता है. इसलिए एक्सपर्टीज रिपोर्ट ये सारे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. यही सारी चीज़ तो हमारी कंपनी पहले चेक करती है, डील करती है, उसके बाद हम हमारे कस्टमर को कहते हैं ठीक है आप खरीद ले तो सिटीजनशिप के लिए ठीक है. फॉर एग्जांपल $10 लाख एक सिटीजनशिप का पैसा है. वो लोग उधर से कमीशन लेती हैं. टाइटल डीड में $245K लिखा हुआ है, तो $5,000 से आप लोग तो सिटीजनशिप के लिए सूटेबल नहीं हो सकता. जाहिर वो तो और ज़्यादा बाय हो वो बेहतर है, नीचे ना बाय हो उससे. एटलीस्ट 260 कम से कम 265 तो कर ले तो बाद में आपके लिए, क्योंकि अभी तुर्किश लिरा का वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे चले जाती है. आपको समझ नहीं आता है. फॉर एग्जांपल आपने 260 में लिया, एक वीक की बात वो तो 240 में आ गया, आपको पता नहीं चलता है. अभी नया हुआ तुर्किश लिरा थोड़ा सा नीचे आ गया, $2 ऊपर आ गया, क्योंकि लोग तुर्किश लिरा से बाय करती है. इसलिए डायरेक्टली सारी पाकिस्तानी कहती है अगर दही लेके मुझे डायरेक्टली दही लेको होना चाहिए. इसके अंदर VAT होती है, इसके अंदर टाइटल डीड का पैसा होता है, इसलिए थोड़ा सा पैसा ऊपर रख के करना पड़ेगा. ओके, मेरा दूसरा क्वेश्चन है, समवन टोल्ड लाइक मोहल्ला सी एरिया जो है वहाँ प्रॉपर्टी बाय करें और उस पर TRC एप्लीकेशन एक्सेप्ट होती है. मोहल्ले सी में हो गया, इसके अलावा मोहल्ले सी आप बेहतर जानती हैं, और मोहल्ले अच्छे हैं या सोसाइटी अच्छी है मोहल्ले में अगर हम बाय कर लेते हैं, क्योंकि आप मोहल्ले विदाउट सोसाइटी एक्चुअली तुर्की में अभी नया वो है ऑप्शन आया. अगर आपने SN यूथ में और फातिह में अप्लाई किया आपका TRC नहीं होगा, क्योंकि उधर काफ़ी ज़्यादा अभी फॉरेनर्स बढ़ गया, इसलिए आपने कोई और सिटी से अप्लाई करना चाहती है. लेकिन अभी तो ये फिलहाल नहीं. मोहल्ले में तो कर सकते हैं ना, उसमें तो कोई नहीं कर सकते, इसमें मसला उसका कोई इशू नहीं है. इनके मोहल्ला बेहतर है. रियल रेंट एग्रीमेंट होने चाहिए और नोटरी से स्टैंप होने चाहिए, उसके बाद मसला नहीं है. मोस्टली तो एजेंसीज ऐसे करती है कि 2-3 अपार्टमेंट से बात करती है, सबको ही TRC उसमें बना देती है. फिर गवर्नमेंट तो चेक करती है ना, ये घर में तो पहले ही 20 बंदा का TRC हो गया, इसलिए TRC में रेंट एग्रीमेंट काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है. अच्छा, आप टर्की से हैं, आप इधर से हैं, आप ये बताएं कि लाइक इस्तांबुल तो बहुत बड़ा है, कौन सा एरिया ज़्यादा बेहतर है? लाइक मोहल्ले में अगर कोई बाय करना चाहता है जिसके पास इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं है, वो मोहल्ले में बाय करना चाहता है, ये सोसाइटी में आपको पता है महंगा है, तो उसके लिए आप क्या कहेंगी? ये सारी डिपेंड करते हैं कि कस्टमर के पास कितना पैसा है, अमाउंट है. मोस्ट ऑफ द कस्टमर्स कहते हैं कि मेरे पास $20,000 है, मैं एक ये 2+1 घर खरीदना चाहते हैं. ये इम्पॉसिबल है. आप $20,000 में पाकिस्तान से घर खरीद सकती है, 1 और 2 मरला का, कभी भी
یہ تو استنبول ہے, استنبول میں بھی آپ نہیں خرید Yes, سکتی ہے. محلے میں تو ری سیل کا آپشنس ہے, ٹھیک ہے, محلے میں نیا پروجیکٹس نہیں ملتی ہے, ری سیلز ہوتی ہے. ری سیلز میں کیا ہوتی ہے, فار ایگزامپل وہی بندہ وہی اپارٹمنٹ آپ سے پہلے 2 بندہ کا بھی سیل کیا ہوا ہے, آپ پیسہ دیتی ہے, پھر ٹائٹل ڈیڈ میں جاتی ہے, پھر بلدیے میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ گھر تو کسی اور کے نام پہ ہے. اچھا اچھا. اس لیے فورینرز اگر لوکل ہو مسئلہ نہیں ہے, لیکن فورینرز کے لیے میں محلہ اور ری سیل کا آپشن پریفر نہیں کر دیتی ہوں. یعنی کہ نیو بلڈنگ نیو بلڈنگ اس میں آپ تھوڑا سا اور پیسہ رکھ دے, 60 کر دے, 65 کر دے, 1+1 ایک سوسائٹی میں لے لے, ٹینشن فری, وہ بہتر ہے. بہتر ہے. یہ کافی اچھی انفارمیشن ہے کہ نیو ظاہر نیو گھر کی بات ہی اور ہے. نیو کی تو بات ہی ہوتی ہے, اگر آپ نے بعد میں بھی سیل کرنا ہوگا تو ری سیل کا دوبارہ ری سیل کرنا آپ کا لاس ہوتا ہے. نیا کا سیل کرنا تو اتنا زیادہ لاس نہیں ہے, تو تھوڑا سا آپ کو شاید پروفٹ بھی ملتی ہے. اچھا, میں نیکسٹ اگر آپ اپارٹمنٹ لیتے ہیں 50% ہسبینڈ وائف, تو کیا سٹیزن شپ 5 ایئر بعد اپلائی ہو سکتا ہے دونوں کا, 50% ہسبینڈ کا اور 50% نہیں وائف نہیں, کا؟ ایسا نہیں ہے. فار ایگزامپل اگر ہسبینڈ نے ایک اپارٹمنٹ خرید لیا $100,000 فار ایگزامپل, ہسبینڈ کی بیوی, ان کا بچہ 18 ایئرس کے نیچے, سب کو 5 سال کے بعد سٹیزن شپ ملتی ہے. اور اگر وہ ہو یعنی الگ الگ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی بھائی بہن بھی انٹر ہو اس میں, دین پھر نہیں ہو سکتا. نام کس کی گار کس کی نام پہ ہے اس کو ملتی ہے. نہیں, یہ اٹس مین لائک میں ہوں, میں اپنے فادر کے نام, میرے فادر ہیں ساتھ, میرے پیچھے میرا کوئی بھائی نہیں ہے, میں ہوں, میں کہتا ہوں میرے پیرنٹس بھی آ جائیں, تو ان کی بھی اپلائی ہو سکتی ہے؟ نہیں, الگ الگ ہونے چاہیے. اچھا, ان کے نام پہ الگ بائی ان کی کرنا. نام فیملی ہے نا, وہ آپ کے بچے ہوں گے. فیملی سے فیملی ملتی ہے. فار ایگزامپل میرے ابو نے کار خرید لی, لیکن میں 24 ایئرز ہوں, مجھے نہیں ملے گا, میرے ابو اور میری امی کو ملے گا. فار ایگزامپل میرے ابو میری ابھی میری 2 بہن ہیں, وہ 18 سے اندر ہیں, ان کو ملے گا. اور یہ بھی چیز ہے, آپ یہ بھی ایک بات ہے کہ جو 18+ ہے نا, نہیں ملتی ہے. سٹیزن شپ بھی ان کو نہیں ملتی ہے, پراپرٹی بائی کرنے کے بعد 5 سال کی بعد بھی نہیں ملتی. وہ فیملی ہونے چاہیے. ایک اور بھی بات یہ کلیئر کرنا چاہتی ہوں, وہ کہتی کہ میں گاڑ خرید لوں لیکن میں پاکستان میں رہوں, پھر مجھے 5 سال کے بعد سٹیزن شپ ملے گا, ایسا بات بھی نہیں ہے. اس کا بھی ایک بات ہے, 5 سال ہی آپ نے ترکی میں گزارنا ہے. ٹوٹل آپ نے 160 days کنٹری کی باہر جا سکتے ہیں. اگر 161 بھی ہو تو آپ سٹیزن شپ کے لیے 160 days in 5 years 5 years میں 160 یہ تو پورے میں نے وہی بات ہوئی تھی کہ پورے یورپ, ایون کہ امریکہ, کینیڈا, یو کے, یہ رول ہے کہ آپ 5 ایئرس ادھر رہیں, اس میں جو لائک آپ اپنی کنٹری میں جانا ہے 30 days اور 40 days 30 days میں ہوگا, 1 سال میں چلے جائے, بات 161 نہیں ہوتا ہے. اچھا, نیکسٹ میرا کویشچن ہے, اچھا یہ بڑا مین کویشچن ہے, 80% 85% جو اپارٹمنٹ ہے بلڈنگ کا کات اتفاقی ود اسکان, استنبول میں 85% کارٹ اتفاقی اور باقی ملکیتی ہے. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ کون سا ملکیتی بائی کرنا چاہیے, کارٹ اتفاقی لائک وہ زنزلے یا کوئی ایسا ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. کات اتفاق کیا ہوتا ہے, وہی اپارٹمنٹ وہی لینڈ فل آپ کو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. گورنمنٹ بھی وہ خط اتفاق میں کچھ نہیں کر سکتا ہے. اگر گورنمنٹ ادھر کچھ بنانا ہوگا آپ سے اجازت لینا چاہیے. لیکن اسکان کیا ہوتی ہے, وہ ٹھیک ہے گھر بھی آپ کو ہوتے ہیں, ٹائٹل ڈیڈ بھی آپ کو ہوتی ہے, لیکن گورنمنٹ کبھی بھی آ کر وہی جگہ ڈسٹروائے کر کے نیا چیز بنا سکتی ہے. وہ لوگ آپ کو اجازت نہیں لیتی ہے. اس لیے یہ کر دے کہ تھپو میں ٹائٹل ڈیڈ میں خط اتفاقی ہونے چاہیے کہ وہ لینڈ خود پیورلی آپ کا ہو. اگر ادھر اسکان لکھا ہوا ہے اس کا تو گورنمنٹ کا نیچے گورنمنٹ کا ہینڈز ہوتی ہے. فار ایگزامپل ادھر رینوویشن ہوگا اور ادھر گورنمنٹ نیا پروجیکٹس بنانا ہوگا, وہ آپ کہیں بنا اجازت کے بغیر گورنمنٹ ادھر ڈسٹروائے کر کے نئی چیز بنا سکتی ہے اور ادھر آپ کو بھی پارٹ دے گا, لیکن وداؤٹ یور پرمیشن. لیکن یہ پیسے اس کے دینے پڑیں گے ہمیں گورنمنٹ کو, اگر وہ گرا دیتی ہے یعنی کہ بلڈنگ ڈسٹروائے کر دی انہوں نے,
تو ہمیں وہ جو بناتے ہیں نیو تو ہمیں اس کے پیسے دینے پڑیں گے یا وہ اس میں نہیں گورنمنٹ دیتی ہے. گورنمنٹ ادھر آپ کو ایک لینڈ بھی نہیں ہے, فار ایگزامپل ایک ہی پراپرٹی دیتی ہے اکارڈنگ ٹو یور وہ کیا ہوتے ہیں آپ کا گھر کا ویلیو کی جیسے دیتی ہے, ٹھیک ہے. وہ آپ کا گھر کا ویلیو کتنا ہے اس کی ویلیو میں گورنمنٹ آپ کو ایک چیز دیتی ہے. اگر آپ سے اس سے ہی زیادہ آپ چاہتی ہے کہ مجھے 2 چاہیے, پھر دوسرا کی پیسہ آپ خود ڈال کے یعنی کہ آپ کے مطابق کون سا بیسٹ کون سا ہے؟ کارڈ اتفاق بیسٹ ہے, اس میں ملکیت پوری ہوتی ہے آپ کی, ساری وہ ملکیت آپ کی ہوتی ہے. تو اس میں تو جو یہ تو ملٹی سٹوری بلڈنگز ہے نا, تو ملٹی سٹوری بلڈنگ تو بہت سارے لوگ رہ رہتے ہیں, تو زمین تو نیچے کامن ہوتی ہے, نیچے تو کامن ہوتی ہے لیکن وہ اپارٹمنٹ تو خود ہوتا ہے نا. آپ کہیں اس ایریا کے بارے میں بات کرنے کا وہ ملتی ہے. فار ایگزامپل کیا ہوتی ہے 15 فلور کی ایک اپارٹمنٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. موسٹلی محلے میں اسکان ہوتی ہے, نیا پروجیکٹس میں اسکان نہیں ہوتا, اس لیے تو میں کہتی ہوں ریسیل تو کافی زیادہ گڑبڑ ہے. یعنی کہ بہتر ہے وہی لیں, کارڈ اتفاقی لیں, وہ دوسرا والا نہ لیں. وہ اسکان 4-5 سال کے بعد 6 سال کے بعد پتہ نہیں چلتے گورنمنٹ میں کیا کرنا ہے, وہ پرابلم ہوگا. کیونکہ ابھی تو استنبول کی کافی زیادہ ایریا ہے کہ گورنمنٹ ڈسٹروائے کر کے نئے پروجیکٹس بنا دیتی ہے. آپ کو نہیں پتہ ہے کہ آپ کے جگہ میں کب آئیں گی, کب کرے گا. اچھا میرا نیکسٹ کویشچن ہے, اچھا یہ بھی بہت مین کویشچن ہے ہم سب کے لیے جو گروپ میں ممبرز ہے, کیونکہ بہت سے لوگ انویسٹر بھی ہیں ان میں جو سٹیزن شپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں, اور بہت سے لوگ یہ بھی ہیں جو نارمل لائک میں اپنی بات کرتا ہوں, میں ایک فلیٹ اگر بائی کرتا ہوں تو مجھے چاہیے کہ میں یار مجھے سستا مل جائے, تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم مل کے ایک پراپرٹی بنائیں, ایک لینڈ بائی کریں, اس میں بلڈنگ ہم خود بنائیں 20 جس میں فلیٹس ہوں یا 16 فلیٹ ہوں یا 25 فلیٹس ہوں. لائک ایک 20 لوگ ہیں, ایک میں مثال دے رہا ہوں, 20 پیپل آتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم ساری انویسٹمنٹ کرتے ہیں, جس کسی کے پاس, ان کے پاس زیادہ ہے, میرے پاس کم ہے, ان کے پاس زیادہ ہے, تو وہ ایک بنا کے تاکہ ہم فراڈ سے بھی بچ سکیں. تو آپ اس میں ہماری ہیلپ اگر کر سکتی ہیں, یعنی کہ کوئی بلڈرز جو ہیں ان سے کانٹریکٹ ہمارا کروا سکتی جو فراڈ یعنی کہ اچھا ہمیں سروس پرووائڈ کرے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ اس کے بارے میں کیا ہونا چاہیے, فرسٹ آف آل آپ نے اچھے سے ایک لینڈ خریدنا ہے. وہ لینڈ کا ویلیو ترکی میں ایسا ہے کہ ایریا سے ایریا آپ لوگوں کا پیسہ بڑھ جاتی ہے. یہ بات نہیں ہے کہ فار ایگزامپل اگر آپ نے لاہور میں مغل پورے میں ایک اپارٹمنٹ خرید لیا اور ایک ڈی ایچ اے میں خرید لیا, دونوں میں سے کافی زیادہ فرق ہے. یہ بھی استنبول ہے کہ استنبول ہے بھی ایسا ہے. استنبول کی دور جگہ چلے جائے اور استنبول کی سینٹر ایریا میں ہے, استنبول کے ابھی سینٹر ایریا میں اتنا زیادہ لینڈ کا آپشن نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس لیے سینٹر ایریا مہنگا ہے. میں لائک بیلی دوزو ایریا کی بات کرتا ہوں, یا باسٹر شہر ہے وہاں پہ کافی اس ادھر ہی سے یہ ہوتا ہے کہ آپ نے فرسٹ آف آل اچھا ہی سے ایک لینڈ خریدنا ہے. وہ لینڈ پیور آپ کا ہونا چاہیے, کوئی اسکان نہیں ہونا چاہیے. آپ نے کب خرید لیا, کافی زیادہ بلڈرز ہیں, وہ بلڈرز ادھر ہی سے ایک اپارٹمنٹ بنا دیتی ہیں, وہ سب کو بھی اور کتنا ہی کا آپشنس ہے اس کو ہی ایک اپارٹمنٹ دیتی ہے. بٹ یہ تھوڑا سا رسکی ہے, میں پریفر نہیں کرتی ہوں, کیونکہ آپ کو پتہ نہیں چلتا ہے وہ بلڈر شاید 2 سال کے بعد بھاگ جائے. ٹھیک ہے, اپارٹمنٹ ہاف ریڈی کر دیتی ہے, ہاف میں چھوڑ کر جاتا ہے. نہیں تو وہ تو کانٹریکٹ, جیسے ہم پاکستان میں ایک جو کانٹریکٹ کے نام پہ ہم کہتے ہیں وہاں پہ ہم نے ٹھیکہ کر لیا, کانٹریکٹ کو کہتے ہیں. تو اس طرح ہم وہ بھاگتا تو نہیں ہے, وہ تو پورا کام کرے, لیکن وہاں پہ اس طرح ہے کہ کچھ ایڈوانس دے دیا پیسے, جیسے کام کرتا رہا وہ پرسنٹیج ڈیوائڈ کر لیتے ہیں, اس طرح کرتے ہیں. یہاں پہ کس طرح چلتا ہے وہ سسٹم؟ یہاں سے کس طرح چلتا ہے, اگر آپ نے لینڈ خرید لیا, ٹھیک ہے, آپ ڈائریکٹلی وہی لینڈ بلڈر کو دیتی ہیں, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل پھر آپ نے کہتی ہے کہ آپ ادھر گار بنا لیں, ایک اپارٹمنٹ اور 2 اپارٹمنٹ مجھے دے دیں. پھر وہی فار ایگزامپل پروجیکٹ ختم ہوتی ہیں, 2 اپارٹمنٹ آپ کا نام پہ ہوتی ہیں, پھر ساری پروجیکٹس بلڈرس کا ہوتا ہے. نہیں, آپ کو ایسے نہیں سمجھی. ہم پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ہم لینڈ خریدتے ہیں اور اس کے اوپر جو کنسٹرکشن ہوگی نا اس کا بھی ہم پے کریں گے. ہاں, ادھر ہی بھی آپ پے کرنا چاہتے ہیں, وہ بھی ٹھیک ہے. میں نے سوچا آپ ڈائریکٹ بلڈر کو دینا چاہتے ہیں. فلیٹس بنا کے ہم اگر 20 لوگ ہیں ہم واپس میں ڈیوائڈ کرنا چاہتے ہیں, ایسا ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے. وہی بات ہے, وہی میرا کوسچن یہی تھا. فلیٹس مطلب 20 فلیٹس ہیں, ہم 20 لوگوں کے وہ نام پہ ہو رہے,
اور ہم اس کے حساب سے اپنی جو ہے نا وہ TRC لے لائک سکتے ہیں. جیسے میں نے کویشچن کیا ان کے پاس 1 ملین ہے, میرے پاس 2 لاکھ لیرا ہے. ہوتا ہے اگر پیسہ ہے یہ تو ضرور ہو جائے گا, مسئلہ ہاں, نہیں تو ہے. اسی اگر میں پیسہ ہے, اگر لینڈ خرید وہی میں لیں, کہہ رہا ہوں. بندہ خرید لیں تو ساری جگہ, ہاں تو ساری اکوپمنٹ خرید لیں تو اب آپ کو ادھر ہی لینڈ ایسے بنا سکتے بلڈرز ہیں. یہاں پہ ایزیلی مل جاتے ہیں, یا مل آپ جاتی کے ہے, کافی زیادہ مل جاتی ہے. یعنی کہ اچھے بلڈر آپ جانتی ہو جس میں ہو سکتا ہے 2 نمبر کا بھی بلڈرز کافی زیادہ ہے. انجینئرز بھی اچھے Engineers. ہوں اور مطلب اس میں اچھی خاص پیسہ انویسٹ ہو جائے گا, ٹھیک ہے, تو ایسا نہ سوچ لے گی تو 2.5 لاکھ $1 ملین میں ختم ہو جائے. کافی زیادہ پیسہ, نہیں میں زیادہ بلڈنگ لائک محلے میں کہہ رہا ہوں, میں اس پروجیکٹ میں نہیں جا رہا جو سوسائٹی ہے, لائک کوئی بھی ہم بڑی نہیں سوسائٹی بنا سکتے, مسئلہ نہیں ہے. لائک میں ایک لینڈ کہہ رہا ہوں. گورنمنٹ کو اجازت لینا پڑے گا. اگر گورنمنٹ کبھی اجازت لیا, سم ایریاز ہوتی ہے گورنمنٹ کہتی ہے کہ 10 فلور کے اوپر نہیں جا سکتے ہیں کیونکہ 5th فلور میں رہتے ہیں, 8 میں رہتے ہیں. اگر آپ نے دونوں سائڈ سے اگر اپارٹمنٹ بلڈنگ کرنا چاہتے تو ہو سکتا ہے. لیکن اس میں جو کوشچن ہے نا مین کہ وہ جو ہم پلاٹ خریدیں گے اس کے بعد پھر بلڈنگ اس کے اوپر بنائیں گے وہ کس کے نام پہ ہوگی, یعنی کہ ڈیفینیٹلی وہ کیونکہ ہمیں کس نے بیچنی ہے نا obviously because we are the owners. ایسا ہوتی ہے کہ فار ایگزامپل کتنا ہی ہم دنم کہتی ہیں, آپ لوگ شاید اکر کہتے ہیں نا, میں ایسے ایگزامپل دے دوں, میری ابو کا بھی ایک لینڈ ہے لیکن ایک 4 اکر ہم کہتے ہیں, ہم دنم کہتی ہیں. 5 بئی کو ساری تھپو الگ ہوتی ہے. فار ایگزامپل 600 میٹر میرے ابو کا ہے اور 100 میٹر میری دوسرا چچو کا ہے, ٹھیک ہے. آپ وہی ڈیوائڈ کر کے الگ الگ تھپو لے سکتی ہیں, ڈیوائڈ کر کے وہی لینڈ کسی اور کی. فار ایگزامپل آدھا میری ہے, اس کا کوارٹر اس کا ہے, اور فار ایگزامپل 2 اکر بھی آپ کا ہے, کتنا ایز اے سینٹی میٹر اسکوائر ٹائٹل ڈیڈ آپ کا نام پہ لے سکتی ہے. اچھا, تو لینڈ کے اوپر بھی آپ ریزیڈنس اپلائی کر سکتے ہیں کہ آپ کو اٹ شوڈ بی اے بلڈنگ؟ نہیں, تو اس ایریا میں چینج ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کب تک کون سے فلور تک اجازت دیتی ہے. نہیں میں کہہ رہا ہوں صرف لینڈ کے اوپر بھی آپ ریزیڈنٹ پرمٹ نہیں, لینڈ کے اوپر نہیں کر سکتے. یعنی کہ 20 لوگ ہیں, 20 لوگوں کے نام فلیٹ ہو, یعنی کہ جو فلیٹس اوپر بنے وہ ان کے نام تحفظ کا ہو, دین وہ ریزیڈنس اپلائی کر سکتے ہیں. یعنی پھر اس کی جو ویلیو ہوگی اس کے مطابق وہ اگر $2.5 لاکھ سے اوپر جاتا ہے اس پہ وہ سٹیزن شپ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. ہاں جی, یہ پاسبل ہے. ایسا ہونا چاہیے. سٹیزن شپ کے لیے آپ نے خود بنا کر نہیں, آپ نے لوکل سے لینا پڑے گا. اچھا, لوکل سے لینا. یہی پیسہ کا ٹرانسفر ضرور ہونا چاہیے کہ آپ کے اکاؤنٹ سے ڈیولپر کے اکاؤنٹ سے اور آپ کے اکاؤنٹ سے سیلر کا اکاؤنٹ میں وہی $2.5 لاکھ کی سلپ ہونے چاہیے. اچھا, یہ نہیں ہے کہ اچھا میں نے لینڈ لیا, میں نے یہ اتنا زیادہ پیسہ خرچ کیا, وہ نہیں ہے. میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جو ابھی یہاں پہ اس وقت کوئی ایریا کون سا آپ استنبول کی بتائیں گے جہاں پہ پراپرٹی لینا فائدہ مند ہے, جو کہ فیوچر میں جس کی ویلیو بہت بڑھ سکتی ہے؟ کچھ ایسے ایریا کون سے ہیں کافی زیادہ سستی نہیں, بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں, میں کبھی بھی ایسے غیر انویسٹرز ہے, ٹھیک ہے, انویسٹرز الگ ہوتے ہیں, رہنے والا الگ ہوتی ہے. اکارڈنگ ٹو دیٹ تو پراپرٹی چینج ہوتی ہے. غیر انویسٹرز سے میں کبھی بھی استنبول کی دور ایریا پریفر نہیں کر دیتی ہوں. یہ ششلی ہو, تقسیم ہو, کھیوتھانے ہو, ایوب ہو, یہ ایریا کا ویلیو کافی زیادہ بڑھ جاتی ہے. آپ گری دیر ہی سے آپ نے اپارٹمنٹ خرید لیا, ایون 1+1 بھی ہو, 2 اور 3 سال کے بعد کیپٹل اپریشیشن کی وجہ سے آپ کو 40% پروفٹ ملے گا, کتنا پیسہ آپ نے انویسٹ کیا. اگر آپ نے ایسے نیوٹ ہو, بیلک ڈیزی ہو, بچے شہر ہو تو لاس بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ ادھر کافی زیادہ فری لینڈ ہے. اگر آپ نے ادھر سے پروجیکٹ سے گھر خرید لیا, 2 سال کے بعد آپ کی پروجیکٹ کے سامنے ایک اور پروجیکٹ ہوتی ہے, پھر ڈائریکٹ آپ کا گھر کا ویلیو نیچے جاتا ہے. وہی اس ایریا میں فری لینڈ نہیں ہے, اس لیے ایک پراپرٹی اور ایک پروجیکٹ میں گھر خریدنا تو ٹھیک ہے, تھوڑا سا مہنگا ہو سکتی ہے لیکن پروفٹ کافی زیادہ اچھا ہے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں, اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے انڈر کنسٹرکشن لے لیں. انڈر کنسٹرکشن پروجیکٹس میں سستا بھی ہوتی ہیں اور ان کے لیے بھی اچھا ہوتی ہے کہ کیونکہ ایوری فلور کی بات تو پیسہ بڑھ جاتی ہے. ایز اے انویسٹمنٹ اگر نہیں رہنا چاہتی ہے, میں انڈر کنسٹرکشن پریفر کر سکتی ہوں. تو اس ایریا میں بھی انڈر کنسٹرکشن ابھی بھی آپشن مل جاتی ہے؟ آپشن مل جاتی ہے. اوکے, تو آپ کہہ رہے ہیں 3 سے 4 سال تک وہ
40% इवन 2 साल भी। अप्रिशिएट कर सकती है। हाँ जी, क्योंकि गवर्नमेंट अभी तो फिलहाल सेंटर एरियाज में है। तो अर्थक्वेक का भी कुछ यहाँ पे है ना कि ये अर्थक्वेक का जोन है इस तरह। हाँ, अर्थक्वेक का तो सारी जगह तो अर्थक्वेक का जोन है। कुछ कहते हैं कि यहाँ पे एक बेल्ट है जो कि जहाँ पे उसके करीब ज़्यादा वो थोड़ा सा सी साइड्स होती हैं, सी साइड वो जैतून बुनू से जाता है, और बकरखोई वो लोग थोड़ा सा काफ़ी ज़्यादा डेंजर के अंदर है। बट ऐसा नहीं है कि उधर अगर अर्थक्वेक हुआ उधर हुआ इधर नहीं हुआ, वो तो अल्लाह की तरफ से आना है, जो भी आना है, कहीं भी हो सकता है। ओके, थैंक यू सो मच उरखान। कोई आप मैसेज देना चाहेंगी किसी मेरे फॉलोअर्स को, अपने कोई भी मैसेज देना चाहें तो आप दे सकती हैं। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया कहना चाहती हूँ, पहले आप लोगों के इधर तक आया, मुझसे मिला, और स्पेशली पाकिस्तान से भी, ये बात नहीं कि इंडिया से मेरे काफ़ी ज़्यादा फॉलोअर्स है। मैं सबको भी शुक्रिया कहना चाहती हूँ, उनका काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट भी मुझे मिलती है। तो ये थी मिस तुर्कान, इनसे हम मिलने आए थे, तो इनसे सारा जो मीटिंग हुई है वो हमारी ये आपको सबने सुनी है। हमारे लिए कोई मैसेज लोगों के लिए? पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू सो मच तुर्कान, इंशाल्लाह सी यू अगेन soon। एंड वन मोर, मैं चाहता हूँ कि हम जो मेरे दूर से लोग हैं गल्फ से, तो मैं जूम पे भी इनवाइट करना चाहूँगा, जब भी टाइम हो तो आप उधर भी हमें टाइम। थैंक यू सो मच, सी यू अगेन इन नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।